हिजबुल्लाह ने ऐसा वार किया कि इसराइली फौज के एक सीनियर अफसर लेफ्टिनेंट कर्नल की हलाकत की खबर ने तल अबीब में खतरे की घंटियां बजा दी। सवाल यह है कि क्या यह महज एक जवाबी हमला था या फिर एक बड़े और तवील तसादुम का आगाज। क्या नेतन्याहू खित्ते को मजीद आग में झोंकने जा रहे हैं? क्या जंग बंदी अब सिर्फ नाम की रह गई है? और क्या इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान ये नई खून रेज कशमकश अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाली सिफारती पेशरफ्त को भी पटरी से उतार सकती है? दूसरी तरफ खलीजी ममालिक में भी बेचैनी बढ़ती जा रही है। कुवैत, कतर, ओमान और दीगर रियासतों के शहरी एक बार फिर खौफ के साए में जिंदगी गुजार रहे हैं। क्या वो दिन दोबारा लौट रहे हैं जब मिसाइलों की आवाजें पूरे खित्ते को लर्जा देती थी? क्या अब न हुर्मस, तेल की तरसील और खलीजी मशतें एक मर्तबा फिर खतरे में पड़ सकती हैं? और इसी दौरान एक और अहम सवाल भी सामने आ रहा है, आखिर सऊदी अरब अचानक लेबनान की मदद के लिए क्यों मुतहरिक हो गया? क्या रियाद सिर्फ एक बरादर मुल्क का सहारा बन रहा है या फिर खित्ते में बदलते हुए ताकत के तवाजुन में अपना किरदार मजीद मजबूत करना चाहता है? क्या सऊदी मुदाखलत लेबनान के लिए उम्मीद की नई किरण साबित होगी या ये बहरान अब भी काबू से बाहर जा रहा है? इसराइल के हमले, हिजबुल्लाह का बड़ा बदला, खलीजी ममालिक में बढ़ती हुई बेचैनी और सऊदी अरब की गैर मामूली सिफारती सरगर्मियां, आखिर पर्दे के पीछे क्या कुछ चल रहा है? चलिए जानते हैं आज के व्लॉग में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ व्लॉग और मैं हूं मोहम्मद इसहाक। दुनिया अभी खित्ते में तवीलुल मुद्दती अमन की उम्मीदें वाबस्ता कर ही रही थी कि लेबनान और इसराइल के महाज पर छिड़ने वाली इस खूनी जंग ने पूरे मिडल ईस्ट को शदीद परेशानी और तज़ब्ज़ुब की दलदल में धकेल दिया है। तेहरान और वाशिंगटन की इस कशमकश में खलीजी ममालिक बुरी तरह पिस कर रह गए हैं और खित्ते के मुस्तकबिल पर सवालिया निशानात खड़े हो चुके हैं। इस पूरे बहरान में सनसनीखेज और खौफनाक मोड़ उस वक्त आया जब मुफाहमती मुआहिदे पर दस्तखत के महज 48 घंटों से भी कम वक्त में इसराइल ने खुली जारहियत का मुजाहरा करते हुए लेबनान पर मुतादिद वहशियाना फजाई हमले कर दिए, जिनके नतीजे में दर्जनों बेगुनाह अफराद हलाक और जख्मी हो गए। इसराइल के इस अचानक और यकतरफा हमले ने अमन की उम्मीदों को खाक में मिला दिया। इस शदीद इश्तियाल अंगेजी के जवाब में हिजबुल्लाह ने खामोश रहने की बजाय इसराइली फौजियों को निशाना बनाते हुए एक बड़ा और कारी जवाबी हमला कर दिया। हिजबुल्लाह की इस जवाबी कार्रवाई ने इसराइली अस्करी हलकों में कोहराम मचा दिया, जिसके नतीजे में 4 इसराइली फौजी मौका पर ही ढेर हो गए। हलाक होने वाले फौजियों में से एक की शनाख्त इंतहाई अहम अस्करी ओहदेदार लेफ्टिनेंट कर्नल के तौर पर हुई, जबकि बाकी 3 फौजियों की शनाख्त को इसराइली सेंसरशिप के तहत सीगा राज में रखा गया है। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू इस वक्त पीछे हटने या जंग बंदी करने को तैयार दिखाई नहीं देते और बैनुल अक़वामी कानून के माहिरीन, खुसूसन उर्दन के स्ट्रेटेजिक तज्ज़ियाकार, खुलकर अपनी तशवीश का इजहार कर दिया कि यह दरअसल इसराइल ही था जिसने सोची समझी हिकमत अमली के तहत पहले लेबनान पर हमला किया, फिर अमरीका को इस इलाकाई जंग की आग में घसीटा है। माहिरीन के मुताबिक अब यह देखना बाकी है कि इसराइल इस ईरान अमरीका मुआहिदे पर मजीद क्या रद्द-ए-अमल जाहिर करता है, क्योंकि अगर इसराइल ने अपनी हठधर्मी बरकरार रखी तो यह माहिदा अमल दरामद से कबल ही मुकम्मल तौर पर सबूताज हो जाएगा। जबकि खित्ते के ममालिक में शदीद बेचैनी और इज़्तिराब पाया जा रहा है, जिसके पीछे फरवरी के वो भयानक मनाजिर हैं जब अमरीका और इसराइल ने ईरान पर मुश्तरका फ़ज़ाई हमलों का आगाज़ किया था, जिसके जवाब में ईरान ने खलीज फारस के उन तमाम अरब ममालिक को निशाना बनाना शुरू कर दिया था जहाँ अमरीकी फ़ौजी अड्डे मौजूद हैं। इस हौलनाक सूरत हाल के बाद जब अमरीका ईरान जंग बंदी का अबूरी माहिदा सामने आया तो मिडल ईस्ट के शहरियों ने कुछ सुकून का सांस लिया था, लेकिन अब लेबनान में इसराइल की जानिब से की जाने वाली इस बमबारी और फिर हिजबुल्लाह के जवाबी वार ने साबित कर दिया है कि यह माहिदा इंतहाई कमजोर है और इसराइल इस बैनुल अक़वामी दस्तावेज को रद्दी के टुकड़े से ज्यादा अहमियत देने को तैयार नहीं है। नाजरीन, बैनुल अक़वामी थिंक टैंक्स और आलमी तहकीकी इदारों ने खलीजी ममालिक की इस नाजुक पोजीशन पर तबसरा करते हुए कहा है कि कोई भी हकीकत पसंदाना मंजरनामा ऐसा नहीं था जिसमें लेबनान और ईरान दोनों महाजों पर कशीदगी यकदम और मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाती। लेबनान में तशद्दुद का यह आर्जी और शदीद इजाफा नागुज़ीर था और अगर ये इसी तरह कायम रहा तो खलीज फारस में भी ऐसी ही मखदूश सूरत हाल देखने को मिल सकती है। इस वक्त खलीज फारस के किनारे वाक़े कुवैत, कतर और ओमान जैसे मुल्कों में आम लोगों से गुफ्तगू की जाए तो अंदाज़ा होता है कि वो इस अमन माहिदे के बारे में पुरुमीद भी हैं और शदीद शकूक का शिकार भी हैं। इस जंग का सबसे बड़ा नफ्सियाती और मुआशी शिकार कुवैत के शहरी बन रहे हैं। कुवैती अवाम का कहना है कि कोई भी जंग नहीं चाहता, हम सब बस एक पुरसकून ज़िंदगी के ख्वाहिशमंद हैं। वो अपने मासूम बच्चों को किस तरह दिलासे दें जो ईरानी मिसाइलों की खौफनाक और कान फाड़ देने वाली आवाज़ों से बुरी तरह डर जाते थे, क्योंकि इस खित्ते की नई नस्ल ने इससे पहले कभी ऐसी खूनी हौलनाकी नहीं देखी थी। जंग बंदी के बाद उनके चेहरों पर जो राहत आई थी
وہ اسرائیل کے تازہ حملوں اور حزب اللہ کے جوابی وار کے بعد دوبارہ خوف میں بدل چکی ہے۔ خلیج فارس کے تمام ممالک اس وقت بے صبری سے اس انتظار میں ہیں کہ یہ معاہدہ کس طرح برقرار رہے تاکہ وہ اپنے تیل کی وسیع پیداوار کو کسی عسکری رکاوٹ کے بغیر عالمی منڈیوں تک برآمد کر سکیں اور اپنی معیشتوں کو بچا سکیں۔ آبنہ ہرمز کی بندش اور بحری جہازوں پر حملوں نے خلیجی معیشت پر شدید دباؤ ڈال رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ واشنگٹن اور تہران دونوں پر دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ اس لٹکتی ہوئی ڈور کو ٹوٹنے سے بچایا جائے۔ ناظرین، مڈل ایسٹ اور خصوصاً لبنان کی اس مخدوش صورتحال پر صرف چھوٹے خلیجی ممالک ہی ہلکان نہیں ہیں، بلکہ مڈل ایسٹ کا سب سے بڑا اور طاقتور ترین ملک سعودی عرب بھی ان حالات کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ مانیٹر کر رہا ہے۔ سعودی عرب نے اس نازک مرحلے پر لبنان کو اکیلا نہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی تناظر میں لبنان میں متعین سعودی عرب کے سفیر فہد بن عبد الرحمن الدوساری نے لبنانی وزیر اعظم نواف سلیم سے بیروت میں ایک ہنگامی ملاقات کی ہے۔ اس اہم ملاقات میں سعودی سفیر نے اس مشکل ترین گھڑی میں لبنان کے ہر ممکن سیاسی، سفارتی اور معاشی مدد کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ سعودی سفیر اور لبنانی وزیر اعظم کی اس ملاقات کے فوراً بعد ایک بڑا مثبت اور سنسنی خیز بریک تھرو سامنے آیا ہے، جہاں بیروت کی بندرگاہ سے تجارتی سامان سے لدا پہلا بحری جہاز سعودی بندرگاہ جدہ کے لیے روانہ ہو گیا ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب نے سیکیورٹی اور سیاسی وجوہات کی بنا پر لبنان کی برآمدات پر گزشتہ کچھ عرصے سے سخت پابندیاں عائد کر رکھی تھی، لیکن اب اس مشکل صورتحال میں لبنانی معیشت کو سہارا دینے کے لیے سعودی عرب نے یہ تمام پابندیاں فوری طور پر ہٹا لی ہیں۔ سعودی عرب کا یہ قدم ظاہر کرتا ہے کہ وہ خطے میں اسرائیل کے اثر و رسوخ کو روکنے اور لبنان کے ریاستی ڈھانچے کو بچانے کے لیے اب کھل کر میدان میں آ رہا ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے درمیان ایک سوال مسلسل دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہا ہے کہ آخر یہ خون ریزی کب تک جاری رہے گی؟ آخر کب تک لبنان کے شہروں پر بم برسائے جائیں گے؟ کب تک معصوم بچوں، عورتوں اور بے گناہ شہریوں کی زندگیاں طاقت کی اس جنگ کی بھینٹ چڑھتی رہیں گی؟ اور آخر کب تک اسرائیلی قیادت اپنے ہی عوام کو ایک نہ ختم ہونے والے تنازع میں دھکیلتی رہے گی؟ حقیقت یہ ہے کہ جنگ کسی مسئلے کا مستقل حل نہیں ہوتی۔ تاریخ گواہ ہے کہ طاقت کے زور پر امن مسلط نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل کو اب ہوش کے ناخن لینے ہوں گے۔ اسے یہ سمجھنا ہوگا کہ مسلسل بمباری، عسکری کارروائیاں اور کشیدگی صرف لبنان ہی نہیں بلکہ پورے خطے کو عدم استحکام کی طرف دھکیل رہی ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ آخر کب تک اسرائیلی عوام اپنے فوجیوں کے جنازے اٹھاتے رہیں گے اور کب تک خطے کے عام لوگ خوف، بے یقینی اور جنگ کے سائے میں زندگی گزارنے پر مجبور رہیں گے؟ تاہم اس تمام کشیدگی کے باوجود خطے کے عوام کے لیے ایک امید بھی موجود ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے لبنان کی سیاسی، سفارتی اور معاشی مدد کا فیصلہ اس بات کا اشارہ ہے کہ خطے کے اہم ممالک لبنان کو تنہا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ دوسری جانب پاکستان، قطر اور دیگر علاقائی اور بین الاقوامی شراکت دار بھی حالات کو معمول پر لانے اور سفارتی کوششوں کو کامیاب بنانے کے لیے سرگرم ہیں۔ اسی لیے مشرق وسطیٰ کے عوام کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اگرچہ راستہ مشکل ہے، لیکن خطے اور دنیا کی بڑی قوتیں اس آگ کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے متحرک ہیں۔ امن کا سفر شاید طویل ہو، لیکن ایسا دکھائی نہیں دیتا کہ سعودی عرب، پاکستان، قطر اور دیگر اہم شراکت دار مکمل اور پائیدار امن کے حصول سے پہلے خاموش بیٹھ جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں عقل کی آواز بلند ہوتی ہے یا بارود کی گونج؟ کیا سفارت کاری جنگ پر غالب آ سکے گی؟ کیا لبنان ایک بار پھر استحکام کی طرف لوٹے گا؟ اور کیا مشرق وسطیٰ اس نئے بحران سے نکل کر امن کی جانب بڑھ سکے گا؟ فی الحال پوری دنیا کی نظریں اس سوال پر جمی ہوئی ہیں۔ اللہ کرے آنے والے دن بارود نہیں، امن کی خبر لے کر آئیں اور دنیا امن کا گہوارہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔